अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जिरह व तादील में तेज़ाद और उस दौर के सियासी असरात। लेकिन आगे बढ़ने से पहले कुछ ज़रूरी बातें आपको बता दूं। इस्लामी तारीख़ और फ़न हदीस में जब अहले तशय्युअ या शिया का जिक्र आता है तो बहुत से क़ारीन उसे आज के दौर के राफ़ज़ा या गाली फ़िरके पर महमूल कर लेते हैं। ये एक बड़ी इल्मी गलती है, क्योंकि मुहद्दिसीन और मुर्रिख़ीन के दौर में लफ्ज़ तशय्युअ का मफ़हूम आज के मानी से बिल्कुल मुख्तलिफ था। अहले तशय्युअ से मुराद उस दौर में वो लोग थे जो हज़रत अली इब्न अबी तालिब को सबसे ज़्यादा हकदार खिलाफत समझते थे, आपसे शदीद मोहब्बत रखते थे और अहले बैत की हिमायत करते थे। उनमें अक्सर सहाबा और ताबईन शामिल थे जिनकी नीयत में इखलास था और जिन्होंने हज़रत अली की खिलाफत के साथ वफादारी की। ये लोग हज़रत अली को खलीफा बरहक समझते थे, आपकी फजीलतों और शुजाअतों को बयान करते थे, आपको अहले बैत के साथ होने वाली ज़्यादतियों पर इज़हार अफसोस करते थे। मगर ये लोग न गाली थे, न राफसी, न दीन में नई बिदअतें गढ़ने वाले। इसीलिए जब मैं अपनी तहरीर में शिया या अहले तशय्युअ का जिक्र करता हूँ तो उससे मुराद सिर्फ वो अहले अली हैं जो आपसे मोहब्बत रखते थे, आपके साथ वफादार थे और आपकी खिलाफत को असल जमात समझते थे। ये वजाहत इसलिए ज़रूरी है कि बहुत से सामीन नादानिश्ता तौर पर अहले तशय्युअ के ज़िक्र को आज के गाली राफजियों पर कयास कर लेते हैं और ये समझ लेते हैं कि मुहद्दिसीन की मुराद भी वही है। हालांकि हकीकत यह है कि मुहद्दिसीन के अहद में जो मौजूद शिया और आज के राफजा दो अलग चीज़ें हैं, जिन्हें गड़बड़ करना इल्मी खयानत है। इसी नुक्ते को वाज़े रख कर ही जिरह व तादील में पाए जाने वाले तज़ादात और उस दौर के सियासी असरात को सही तनाजुर में समझा जा सकता है। अहले तशय्युअ, अहले अली और राफजा में फ़र्क है। अहले तशय्युअ पहले दौर के हज़रत अली को खलीफा बरहक समझते थे। अहले बैत से मोहब्बत और वफादारी उनका शुआर था। हज़रत अबू बकर, उमर और उस्मान की खिलाफत को भी मानते थे, मगर फजीलत में अली को अफजल समझते थे। सहाबा पर सब व शितम नहीं करते थे, दीन में नई बिदात ईजाद नहीं करते थे। राफजा यानी बात के गाली गिरोह हज़रत अबू बकर, उमर और अक्सर सहाबा को नौज़बिल्लाह काफिर या गासिब कहते हैं। दीन में गुलू करते हैं और अहले बैत को नबियों के दर्जे तक पहुंचा देते हैं। कुरान में तहरीफ के कायल हुए, इस्लाम की असल तालीमात से दूर होकर अलग फ़िक़्ह व कलाम बनाई, फ़िरका वारियत को मज़ीद बढ़ाया। यानी जब मुहद्दिसीन और मुर्रिख़ीन अपनी कुतुब में अहले तशय्युअ लिखते हैं तो उससे मुराद सिर्फ वो मुहब्बान अली हैं, न कि बात के गाली और राफजी गिरोह। इसी वजाहत को जहन में रखना बहुत ज़रूरी है ताकि सुनने वालों को आज के राफजी फ़िरकों के साथ न जोड़ दें। अब हम शुरू करते हैं जिरह व तादील में तेज़ाद और उस दौर के सियासी असरात। नंबर 1, सौर बिन यजीद कौन था? नाम सौर बिन यजीद बिन ज़ियाद अल कल्बी अबू खालिद अल हमसी, वफ़ात 153 हिजरी के करीब, मुकाम शाम, शहर हमस के रहने वाले, इल्मी हैसियत मुहद्दिस, शाम के मशहूर शेवख में से। नंबर 2, हज़रत अली के बारे में उसका कौल। इब्न साद अत-तबक़ातुल कुबरा जिल्द 7 में रिवायत है कि सौर बिन यजीद कहता था, मैं उस शख्स से मोहब्बत नहीं करता जिसने मेरे अजदाद को कत्ल किया, और वाज़े तौर पर हज़रत अली की तरफ इशारा किया। नंबर 3, ये अजदाद कौन थे उसके? सौर बिन यजीद बनु कल्बे यानी शामी कबीले से था। बनु कल्बे के कई सरदार जंग सिफ़ीन 37 हिजरी में हज़रत अली के लश्कर से कत्ले हुए थे, क्योंकि वो सब मुआविया की तरफ से लड़ रहे थे। यही वो आबा व अजदाद हैं जिनके कत्ल का इल्ज़ाम उसने हज़रत अली पर डाला। नंबर 4, हज़रत अली को गाली देने वाला सिका रावी कैसे? सौर बिन यजीद को सिका रावी कहा है ना मुहद्दिसीन ने, हालांकि हज़रत अली को गाली देता था। शेखैन को गाली देने वाले की रिवायत मुहद्दिसीन नहीं लेते, तो हज़रत अली को गाली देने वाले की रिवायत कैसे ले लेते हैं? ये तेज़ाद है। सौर बिन यजीद रावी के तौर पर सदूक था, यानी झूठ नहीं बोलता था, लेकिन उसके अकीदे में नसब यानी नासबियत, अहले बैत से दुश्मनी पाया जाता था। इब्न हजर अस्कलानी ने तक़रीब अत-तहज़ीब नंबर 1057 में उस पर लिखा है कि वो सच्चा रावी है, लेकिन अहले बैत के खिलाफ तासुब रखता था। इसीलिए अहले सुन्नत का ये उसूल है कि अगर कोई रावी सच बोलने में मारूफ हो लेकिन उसके अकीदे में कजी हो, नसब या तशय्युअ या कद्र वगैरह हो, तो उसकी हदीस कबूल की जाती है, बशर्ते कि वो अपनी बिदअत की तबलीग हदीस में ना करे। तेज़ाद अहले तशय्युअ और अहले नसब पर
मुख्तलिफ मय्यार। अहले सुन्नत के मुहद्दिसीन ने अक्सर शिया रुझान रखने वाले रावियों को ज़ईफ़ करार दिया या उनकी रिवायत में एहतियात बरती, लेकिन नास्बी रुझान रखने वाले रावी जो अली को गाली देते थे या उनसे बुग़्ज़ रखते थे, उनमें से कई को सिका या सदूक कहा, सिर्फ ये कहकर के नसब था मगर झूठा नहीं था। मसलन इमरान बिन हत्तान यानी खारजी कातिले अली की मदह करने वाला शायर, फिर भी उसकी रिवायत ली गई। सौद बिन यजीद यानी अली के खिलाफ बुग़्ज़ रखने वाला सदूक कहा गया। बाज़ दीगर शामी नास्बी भी सिका माने गए। नतीजा, सौद बिन यजीद का बुग़्ज़ सियासी और ख़ानदानी तासुब था, क्योंकि सिफ़ीन में बनु कल्बे के कई लोग मारे गए। ये वही ज़हनियत थी जो शाम में परवान चढ़ी, जहाँ सबाई प्रोपेगेंडा के तहत हज़रत अली को मिंबरों पर गालियाँ दी जाती थी। अहले सुन्नत मुहद्दिसीन ने उसे सदूक माना मगर उसके नसब को नोट किया। मगर सवाल यह है कि अगर शिया मिलान वाले रावियों पर सख्ती की जाए और नासबी पर नरमी, तो ये उसूली तज़ाद है। ये तज़ाद अहले सुन्नत मुहद्दिसीन की कुतुब जरह व तादील में जगह जगह नज़र आता है और इसकी मिसालें भी बकसरत हैं। मैं चंद नुकात आपके सामने रखता हूँ। नंबर 1, नसब वाले रावी यानी अहले बैत दुश्मनी रखने वाले। ऐसे कई रावी हैं जो हज़रत अली को गाली देते थे या उनसे बुग़्ज़ रखते थे, मगर मुहद्दिसीन ने उन्हें सिका, सदूक या लाबास भी कहा। मसलन सौद बिन यजीद अली के खिलाफ बुग़्ज़ पर भी सदूक कहा गया। इब्न हजर तक़रीबुत तहज़ीब 1057। इमरान बिन हत्तान खारजी शायर जिसने कातिले अली यानी इब्न मुलजिम की मदह में अशार कहे, फिर भी सदूक फिल हदीस कहा गया। इब्न हजर तहज़ीबुत तहज़ीब जिल्द 8 सफ़ा 114। मुग़ीरा बिन मुक़सिम अज़्ज़बी अली को बुरा भला कहता था, मगर कहा गया सिका सबत। इब्न मोइन इजली, इब्न हजर। इस्माइल बिन रजा नहीं है, रजा है। अली पर सब वो शिकम करता था, मगर सिका कहा गया। नंबर 2, तशय्युअ वाले रावी अहले बैत से मोहब्बत रखने वाले। अगर किसी रावी में मामूली सा तशय्युअ का रुझान पाया जाता तो फ़ौरन सख्त अल्फाज इस्तेमाल हुए, ज़ईफ़, मतरूक, कज़्ज़ाब, गाली, राफ़ज़ी वगैरह। जाबिर जाफ़ी मुहद्दिस के नज़दीक मतरूक और कज़्ज़ाब सिर्फ इसलिए कि वो अली की फजीलत बयान करता था, सिर्फ इसलिए बस। सिकात में कुछ फ़र्क नहीं था, अली की फजीलत क्यों बयान करता था। अब्दुल रज़्ज़ाक़ बिन हम्माम मुसन्निफ़ के मुसन्निफ़, कहा गया काना फ़ी तशय्युअ। इस पर बार बार एतराज़ हुआ। अबू मुख़निफ़ लूत बिन यहिया करबला के वाक़यात का रावी शियई होने की वजह से मतरूक करार दिया गया। नंबर 3, मुआविया के दिफा में तासुब। जिन रावियों ने हज़रत मुआविया पर तनकीद या उनके खिलाफ कोई बात नकल की, उनको फ़ौरन जिरह का निशाना बनाया गया, जबकि जो अली पर सब व शितम करते थे उनको सदूक और सिका कहा गया। इससे साफ जाहिर है कि शाम के सियासी असरात ने इल्म हदीस के तराजू को झुका दिया। नंबर 4, अहले सुन्नत उसूली तज़ाद। उसूल ये बताया जाता है कि रावी अगर बिदती हो मगर झूठ ना बोलता हो तो उसकी रिवायत कबूल है, बशर्ते कि वो अपनी बिदत की हिमायत में रिवायत न लाए। उसूल तो बहुत अच्छा है, लेकिन इस उसूल को तोड़ा किस तरह गया है वो देखें। लेकिन अमली तदबीक में देखा जाए तो अगर रावी नासबी हो यानी अली दुश्मनी करे, फिर भी सिका मान लिया गया। अगर रावी शियई हो यानी अली से मोहब्बत करे, अक्सर लोग ज़ईफ़ या मतरूक कह देते हैं। नंबर 5, ये दोहरा मय्यार दरअसल उस सियासी और मसलकी पस मंज़र का नतीजा है जो बनु उमैया और फिर बनु अब्बास के दौर में गालिब था। इसी के सबब नुस्ब यानी नास्बियत को हल्की बिदत समझा गया, जबकि तशय्युअ को भारी जुर्म बनाकर रावियों को रद्द कर दिया गया। यही वजह है कि अली दुश्मन भी सिका गिने गए और अली के मुहिब को मतरूक बना दिया गया। नासबी और शियई रावियों पर मुहद्दिसीन का दोहरा मय्यार। अहले सुन्नत मुहद्दिसीन की राय, रावी का नाम, रुझान, हवाला। सौद बिन यजीद नासबी, अली को बुरा कहता, सदूक, यख्ती। इब्न हजर तक़रीबुत तहज़ीब जिल्द 2 सफ़ा 33। इमरान बिन हत्तान खारजी इब्न मुलजिम कातिले अली की मदह करता, सदूक फिल हदीस। तहज़ीबुत तहज़ीब जिल्द 8 सफ़ा 114। मुग़ीरा बिन मुक़सिम अज़्ज़बी अली पर सब व शितम करता था, सिका सबक। इजली अस्सिकात जिल्द 2 सफ़ा 273। इब्न हजर इस्माइल बिन रजा नासबी, सिका। तहज़ीबुत तहज़ीब जिल्द 1 सफ़ा 306। अबू बुर्दा बिन अबी मूसा नासबी मगर सिका। इब्न मोइन तहज़ीबुल कमाल जिल्द 33 सफ़ा 55।
जाबिर जाफी शियई अली की फजीलत बयान करता लेकिन मतरूक और कज़्ज़ाब। तहज़ीब तहज़ीब जिल्द 2 सफ़ा 47। अब्दुल रज़्ज़ाक़ बिन हम्माम तशय्युअ सुदूक यख्ती काना यतशिया एतराज के साथ। तक़रीब तहज़ीब जिल्द 1 सफ़ा 339। अबू मुख़निफ़ लूत बिन यहिया शियई करबला के वाक़यात बयान करता अखबारी मतरूक। ज़हबी मीज़ानुल इत्दाल जिल्द 3 सफ़ा 419। मोहम्मद बिन साइब कल्बी शियई मतरूक और कज़्ज़ाब। इब्न हजर तक़रीब तहज़ीब जिल्द 2 सफ़ा 238। हिशाम बिन अम्मार अली के मदाहों पर एतराज करता फिर भी सदूक। तक़रीब तहज़ीब जिल्द 2 सफ़ा 302। नासबी रावी अली को गाली देने वाले और कातिल अली की मदह करने वाले भी सीका और सदूक कहलाए। शियई रावी सिर्फ अहले बैत को फजीलत बयान करने पर कज़्ज़ाब, मतरूक, ज़ईफ़ और ज़िंदीक बना दिए गए। यानी उसूली तौर पर कहा जाता है बिदअती रावी अगर झूठ न बोले तो रिवायत ली जा सकती है, लेकिन अमली तौर पर ये उसूल सिर्फ नाज़बियों के लिए नरमी और अहले बैत के मुहिब्बीन के लिए सख्ती में ढल गया। तनकीदी तज्ज़िया अहले सुन्नत मुहद्दिसीन की जिरह व तादील की कुतुब पढ़ने से साफ पता चलता है कि उनके उसूलों पर सियासी फ़िरका वाराना असरात गालिब रहे। उसूल तो ये बयान किए जाते थे कि अहले बिदत की रिवायत कबूल नहीं, मगर अगर वो झूठ से बचे तो ली जा सकती है। लेकिन अमली तदबीक में खुला तेजाब पैदा हो गया। नाज़बी रावियों पर नरमी, वो रावी जो हज़रत अली को बुरा भला कहते या उनके कातिलों की तारीफ करते थे, जैसे सौद बिन यजीद, इमरान बिन हत्तान, इब्न कसीर, उन्हें अक्सर सिका, सदूक और सबत कहा गया। ये नरमी इसलिए बरती गई कि उमवी हुक्मरानों के ज़ेर असर इल्मी माहौल में नस्ब यानी नासबियत यानी अली से बुग़्ज़ को जुर्म में नहीं समझा जाता था, बल्कि एक तरह की सियासी वफादारी मानी जाती थी। शियई रावियों पर सख्ती, जो रावी अहले बैत की फजीलत बयान करते चाहे वो झूठ ना भी बोलते हों, उन पर कज़्ज़ाब, मतरूक, ज़िंदीक और राफसी के फतवे लगे। वजह यह थी कि उनकी रिवायात हुक्मरानों और नासबी तबके के खिलाफ जाती थी और मुआविया व यजीद जैसे हुक्मरानों के चेहरे बेनकाब करती थी। तारीखी पस मंज़र उमवी दौर में हज़रत अली पर सब व शितम को सरकारी पॉलिसी बना दिया गया था। ये असर इल्मी तबके पर भी पड़ा, इसीलिए नाज़बी रावियों की कमज़ोरियाँ नज़रअंदाज की गईं ताकि उनकी रिवायतें हदीसी सरमाया का हिस्सा रहें। दूसरी तरफ अहले बैत की मदह या शियई रुझान वाले रावियों को रद्द करके अहले बैत की रिवायात को हदीसी ज़ख़ीरे से बाहर रखने की कोशिश की गई। नतीजा जिरह व तादील का मय्यार एक दोहरा तराजू बन गया। नाज़बी सिका व सदूक, शियई कज़्ज़ाब व मतरूक। इस तेज़ाद की वजह से कई तारीखी हक़ाइक़ और अहले बैत की सही फजीलतें कमज़ोर या ज़ईफ़ करार दे दी गईं, जबकि नासबी रंग वाली रिवायतें सहीहैन और दीगर कुतुब में महफूज रह गईं। खुलासे कलाम यही वो इल्मी और तारीखी नाइंसाफ़ी है जिसने उम्मत के हदीसी ज़ख़ीरे में फ़िरका वाराना झुकाव पैदा किया। अगर इंसाफ के साथ उसूल लागू किए जाते तो ना अली को बुरा कहने वाले सिका होते और ना ही अहले बैत की मदह करने वाले कज़्ज़ाब ठहरते। दलील इसहाक बिन सुवैद बिन हुबैरा अदवी अल बसरी। इसके बारे में रिवायत, इमाम अहमद बिन हम्बल से पूछा गया, इसहाक बिन सुवैद कैसा है? उन्होंने कहा सिका है, मगर यह हज़रत अली पर लानत करता था। सुन रहे हो, हज़रत अली पे लानत करने वाला सिका और सदूक है, और जो हज़रत अली की फजीलत बयान कर दे वो मतरूक और कज़्ज़ाब है। कहते हैं सिका है मगर हज़रत अली पर लानत करता था। मीज़ानुल इत्दाल लिज़्ज़हबी जिल्द 1 सफ़ा 184। इमाम नसाई ने कहा लैसा बी बासा, उसमें कोई हरज नहीं। तहज़ीब तहज़ीब इब्न हजर जिल्द 1 सफ़ा 195। अबू दाऊद ने कहा सदूक है, और यही वही शख्स है जिसके बारे में कहा गया कि वो दिन में 70 मरतबा हज़रत अली पर लानत करता था। अल इस्तियाब फ़ी मारफ़तुल असहाब इब्न अब्दुल बर जिल्द 1 सफ़ा 373। दिन में 70 मरतबा लानत करने वाला सिका और सदूक ठहरा। अस्तग़फ़िरुल्लाह। तेज़ाद की निशानदही, एक ऐसा रावी जो सहाबी रसूल और खलीफ़े राशिद हज़रत अली पर दिन में 70 मरतबा लानत भेजता था, उसे मुहद्दिसीन ने सिका और सदूक लिखा। लेकिन दूसरी तरफ अगर कोई रावी अहले बैत की मदह करता या शिया रुझान रखता तो उसे फ़ौरन ज़ईफ़, मतरूक या राफसी करार दे दिया गया। ये बिल्कुल वही दोहरा मय्यार है जिसका हमने पहले जिक्र किया है कि जिरह व तादील के उसूल जब सियासत और फ़िरका वारियत के ज़ेरे असर आ गए तो इंसाफ कायम ना रह सका। जिरह व तादील की बुनियादी उसूल ये था कि रावी की दयानत, अदालत
اور ضبط کو پرکھا جائے، لیکن عملی طور پر جب سیاست خصوصاً اموی و عباسی ادوار اور فرقہ واریت شامل ہوئی تو معیار دوہرا ہو گیا۔ اہل بیت کے مخالف اور ناسبی اکثر کو سکہ صدوق لاباس بھی کہا گیا۔ اہل بیت کے محب یا شیعی رجحان رکھنے والے اکثر کو ضعیف متروک رافضی یا زندیق کہا گیا۔ وہ بڑے محدثین ائمہ جو اس تضاد کی زد میں آئے، امام بخاری 256 ہجری، انہوں نے اپنی صحیح میں حضرت علی کے فضائل تو درج کیے لیکن بڑی حد تک محتاط رہے۔ کہا جاتا ہے کہ بعض فضائل علی کو شامل کرنے سے گریز کیا تاکہ فتنہ تشیع نہ کہا جائے۔ خود بخاری کو بھی بعض علاقوں مثلا نیشا پور میں رافضی کہا گیا کیونکہ وہ معاویہ کے مناقب میں کم روایت کرتے تھے۔ امام مسلم 261 ہجری، انہوں نے صحیح میں اہل بیت کے فضائل زیادہ درج کیے لیکن وہ بھی ناسبی روات کو سکہ مانتے تھے۔ مثلا اسحاق بن سوید جو حضرت علی پر لعنت کرتا تھا، اس سے روایت لی۔ امام نسائی 303 ہجری، یہ شاید سب سے منفرد تھے، انہوں نے علی کے فضائل پر مستقل کتاب خصائص علی لکھی۔ اسی وجہ سے شام میں سخت تشدد کا شکار ہوئے اور کہا جاتا ہے کہ ان کی شہادت بھی اسی دشمنی میں ہوئی۔ نسائی کے بارے میں کہا گیا کہ یہ رافضی ہیں، صرف اسی وجہ سے انہوں نے علی کی فضیلت لکھی۔ امام حاکم نشاپوری 405 ہجری، اپنی کتاب مستدرک میں اہل بیت کے بہت فضائل جمع کیے، ان پر بھی تشیع کا الزام لگا اور بعض نے کہا یہ رافضی ہیں۔ امام نووی 676 ہجری، یہ بالکل واضح ہیں کہ اموی رجحان رکھتے تھے۔ کئی مقامات پر اہل بیت کی روایات کو ضعیف یا منکر کہا لیکن اموی اور ناسبی روات کو آسانی سے قبول کیا۔ ابن تیمیہ 728 ہجری، اہل سنت میں سب سے زیادہ متعصب اموی حامی سمجھے جاتے ہیں۔ انہوں نے علی کی خلافت کو فتنہ قرار دیا، ان کے فیصلوں پر اعتراض کیا اور معاویہ کے دفاع میں بہت کچھ لکھا۔ ابن کثیر 774 ہجری، چونکہ یہ ابن تیمیہ کے شاگرد تھے اس لیے تاریخ و تفسیر میں وہی رجحان رکھتے تھے۔ امویوں کی خامیوں کو ہلکا کیا اور اہل بیت کی مدح کو کم بیان کیا۔ ابن حجر عسقلانی 852 ہجری، بظاہر معدل نظر آتے ہیں مگر جرح و تعدیل میں ناسبی روات کو اکثر سکہ لکھا۔ اہل بیت کے فضائل میں بعض روایتوں کو ضعیف کہا جبکہ اسی معیار پر دوسری روایت کو صحیح مان لیا۔ خلاصہ، امام نسائی اور امام حاکم جیسے لوگ اس دوہرے معیار کے شکار ہوئے، یعنی انہیں رافضی کہا گیا۔ امام نووی، ابن تیمیہ، ابن حجر، ابن کثیر وغیرہ اس سیاسی فرقہ وارانہ اثر سے خود کو بچا نہ سکے اور ان کے آثار میں واضح جھکاؤ ہے۔ امام بخاری و مسلم درمیانی پالیسی پر رہے، وہ کھل کر اہل بیت کے خلاف تو نہ لکھتے مگر ناسبی راویوں کو چھوڑنے پر بھی تیار نہ تھے۔ امام بخاری، صحیح بخاری میں حضرت علی کے فضائل محدود نقل کیے گئے۔ ناسبی راوی عمران بن حطان، خوارزی شاعر جس نے قاتل علی کی تعریف میں قصیدہ کہا، اس سے روایت لی۔ حوالہ صحیح بخاری، حدیث نمبر 6930۔ امام مسلم، صحیح مسلم میں ناسبی راوی اسحاق بن سوید سے روایت، ساتھ ہی حضرت علی کے فضائل بھی نقل کیے، جیسے علی سے صرف مومن محبت کرے گا اور صرف منافق بغض رکھے گا۔ حوالہ صحیح مسلم، حدیث نمبر 7878۔ امام نسائی، علی کے فضائل پر الگ کتاب لکھی ہے، خصائص علی بن ابی طالب۔ شام میں جب ان سے معاویہ کے فضائل پوچھے گئے تو کہا، میں علی کے فضائل جانتا ہوں، معاویہ کے بارے میں کوئی صحیح فضیلت مجھے نہیں معلوم۔ اس جواب پر شام کے امویوں نے انہیں مارا پیٹا حتیٰ کہ شہید ہو گئے۔ حوالہ سیر اعلام النبلہ للذہبی، جلد 14 صفحہ 133۔ امام حاکم نساپوری، مستدرک میں علی کے فضائل بھرے پڑے ہیں، خود لکھا یہ احادیث علی کے بارے میں متواتر ہیں۔ ناقدین خصوصاً ابن تیمیہ و ذہبی نے حاکم کو رافضی کہا۔ حوالہ مستدرک مقدمہ، جلد 3 صفحہ 138۔ امام نووی، شرح صحیح مسلم میں معاویہ کے بارے میں نظم کلمات استعمال کیے، مثلا صحابی ہیں، اجتہاد میں غلطی ہو گئی، علی کے بعض فضائل کو ضعیف قرار دیا۔ شرح صحیح مسلم للنووی، جلد 15 صفحہ 175۔ ابن تیمیہ، کھلے لفظوں میں ناسبی رجحان لکھا، علی کی خلافت کے آخری دور میں امت میں فتنہ و فساد تھا، معاویہ کو مجتہد کہا، علی کے فیصلوں پر تنقید کی۔ منہج السنہ النبویہ، جلد 4 صفحہ 381۔ ابن کثیر، استاد ابن تیمیہ کے زیر اثر، البدایہ و نہایہ میں یزید کے جرائم کو کمزور انداز میں ذکر کیا اور اسے فاسق تو کہا لیکن کافر نہیں۔ اور دلچسپ بات، امام طبری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے معاویہ اور امویوں کے ساتھ خیر خواہی کی،
تاکہ ان کے دشمن نہ بنیں اور اپنی جان و عزت محفوظ رکھ سکیں۔ اس لیے ان کی بعض روایات علی کے حق میں ہیں، مگر ساتھ ہی امویوں کے ساتھ اعتدال دکھانے کی کوشش کی ہے۔ اس طرح تصویر مزید واضح ہو جاتی ہے۔ اہل بیت نواز، امام نسائی، امام حاکم معدل مگر دباؤ کے ساتھ، بخاری اور مسلم تبری۔ اموی رجحان والے نووی، ابن تیمیہ، ابن کثیر، ابن حجر۔ آئیے اس کو تاریخی ترتیب کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ اموی دباؤ کا اثر کیوں باقی رہا؟ اگرچہ بنو امیہ 132 ہجری میں ختم ہوئے، لیکن ناسبیت حضرت علی اور اہل بیت سے بغض سے ایک ذہنی و سیاسی ورثہ تھا جو معاشرے میں گہرا بیٹھ گیا تھا۔ حدیث اور تاریخ کی بڑی تدوین دوسری اور تیسری صدی ہجری میں ہوئی۔ اس وقت تک اموی اثرات علماء، قضاء، ججوں اور راویوں کی ذہن سازی میں موجود تھے۔ مثلا سوال یہ اٹھتا ہے کہ اموی حکومت تو 132 ہجری میں ختم ہو گئی تھی اور حدیثیں بعد میں جمع کی گئیں، تو پھر ان کے اوپر دباؤ کس کا تھا؟ سوال یہ اٹھتا ہے۔ تو اس کے بارے میں بتا رہا ہوں کہ اس لیے کئی ناسبی روات ثقہ مانے گئے اور ان کی روایت صحیح ہند تک آ گئیں۔ کیوں؟ عباسی خلافت کا رویہ اہل بیت کے ساتھ۔ عباسی شروع میں یہ نعرہ لگا کر آئے تھے، الرضا من آل محمد، یعنی حکومت اہل بیت کو ملنی چاہیے، لیکن خلافت ہاتھ میں آتے ہی وہ بھی اہل بیت کے حقیقی ائمہ علویوں سے خوف زدہ ہو گئے۔ وہ جانتے تھے کہ اگر امت کو پتہ چل جائے کہ اصل وارث اہل بیت ہیں تو عباسی حکومت کمزور پڑ جائے گی۔ مثلا منصور عباسی نے امام جعفر صادق اور ان کے شاگردوں پر سخت دباؤ ڈالا۔ ہارون رشید نے امام موسیٰ کاظم کو قید میں ڈال کر شہید کر دیا۔ مامون نے ظاہری طور پر اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کیا، حتیٰ کہ امام علی رضا کو ولی عہد بھی بنایا، مگر حقیقت میں سیاست تھی۔ عباسیوں میں ناسبیت کے آثار عباسی اموی طرز پر حکومت کرنے لگے۔ وہ اہل بیت کے حقیقی ائمہ کو اپنے لیے سب سے بڑا خطرہ سمجھتے تھے، چنانچہ اہل بیت کے ماننے والوں کو اکثر روافظ یا غالی کہہ کر بدنام کیا گیا۔ محدثین اور فقہ میں وہی معتبر ٹھہرے جو یا تو اہل بیت سے حد سے زیادہ محبت ظاہر نہ کریں یا اموی عباسی پالیسی کے مطابق خاموش رہیں۔ اس ماحول میں اگر کوئی امام نسائی کی طرح کھل کر اہل بیت کی فضیلت لکھ دیتا تو اسے مار دیا جاتا۔ اگرچہ محدثین و مورخین کا دور عباسی خلافت میں تھا، وہ عباسی سیاسی دباؤ کے زیر اثر تھے، کیونکہ عباسی بھی حقیقی اہل بیت مخالف تھے۔ یوں ان کے ہاں ایک اصول چل نکلا، ناسبی راوی ثقہ صدوق، اہل بیت نواز راوی، رافضی متروک ضعیف۔ اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ امویوں نے ناسبیت ایجاد کی اور عباسیوں نے اس کو سرکاری اداروں اور علمی دنیا میں زندہ رکھا۔ ناسبیت اور اہل بیت پر دباؤ۔ خلافت راشدہ 11 ہجری سے 40 ہجری، اس دور میں کوئی سرکاری ناسبی نہیں تھے، اختلافات سیاسی تھے، مگر اہل بیت کی عظمت مسلم تھی۔ خلافت امویہ 41 ہجری سے 132 ہجری تک، اصل ناسبیت کا آغاز حضرت علی پر ممبروں پر لعنت کروانا، معاویہ کے دور سے شروع، اہل بیت کو نظر انداز کرنا، ان کی شان گھٹانا، حجر بن عدی، عمرو بن حمق جیسے علی نواز صحابہ کا قتل۔ ناسبیت ایک ریاستی پالیسی کے طور پر نافذ رہی۔ خلافت عباسیہ 132 ہجری سے 556 ہجری تک، شروع میں نعرہ الرضا من آل محمد، لیکن اقتدار ملتے ہی اہل بیت کو دبانے لگے۔ اہل بیت کے ائمہ پر ظلم، امام جعفر صادق پر دباؤ، امام موسیٰ کاظم کو قید میں شہید کیا گیا، امام علی رضا کو ولی عہد بنانے کا ڈرامہ، پھر شہادت۔ علمی دنیا پر اثر، اہل بیت نواز راوی، رافضی غالی، ناسبی راوی ثقہ صدوق۔ عباسی سرپرستی میں ناسبیت غیر سرکاری لیکن علمی دباؤ کی صورت میں جاری رہی۔ بعد کے ادوار سلطنت ترک و سلجوق، مملوک، عثمانی، زیادہ تر دور میں اہل سنت کے نام پر وہی رویہ غالب رہا جو عباسی دور میں جرح و تعدیل کے اصول کے طور پر چل نکلا تھا۔ عثمانیوں نے اگرچہ اہل بیت سے محبت کے دعوے کیے، مگر ناسبیت پر مبنی روایتیں پہلے ہی حدیث و تاریخ کی کتب میں درج ہو چکی تھی۔ خلاصہ، امویوں نے ناسبیت کو ریاستی پالیسی بنایا، عباسیوں نے ناسبیت کو علمی دنیا میں زندہ رکھا تاکہ اہل بیت کے حقیقی ائمہ کو کمزور کیا جا سکے۔ بعد کے ادوار میں انہی اصولوں پر حدیث و تاریخ لکھی گئی اور فرقہ واریت کی بنیادیں مزید مضبوط ہوئیں۔ جرح و تعدیل کے اصول بذات خود نہایت شاندار اور
عادلانہ تھے۔ راوی کی عدالت، دیانت، حفظ صدوق و امانت وغیرہ پر تحقیق، جھوٹے گالی وضع اور بددیانت کو رد کرنا، دیانتدار حافظہ رکھنے والے، سچ بولنے والے کو قبول کرنا۔ لیکن جب یہ اصول عملی میدان میں استعمال ہوئے تو فرقہ واریت اور ذاتی رجحانات اثر انداز ہوئے۔ اس کے نتیجے میں نسبی یعنی حضرت علی کو برا کہے یا اہل بیت کو نیچا دکھائے اسے ثقہ، صدوق اور حجت کہا گیا۔ شیعی یا اہل بیت نواز راوی چاہے سچ بولنے والا ہی کیوں نہ ہو اسے ضعیف، متروک یا لفظی کہہ کر کنارے لگا دیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا اصول بالکل صحیح تھے لیکن ان کے اصولوں پر عدل و انصاف سے عمل نہیں ہوا، بلکہ عمل سیاسی و فرقہ وارانہ تعصب سے داغدار ہوا۔